अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू द शो। बात कारोबार की, मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा हसीब। नाज़रीन, स्टॉक मार्केट की बात करेंगे। आज यकीनन वीक का आगाज़ है और यहाँ पर भी एक पॉजिटिव चेंज दिखाई दिया है। मार्केट के अंदर 80,500 साइकोलॉजिकल अबव क्लोजर हुआ है और मार्केट ऑल टाइम हाई यकीनन जा रही है। इसमें हम देख रहे हैं कि इम्पैक्ट होता है बिजनेसेस का। ज़्यादातर बजट के आने के बाद एक अग्रेशन या एक नेगेटिविटी प्रिवेल होने जा रही थी, जिसका एक इम्पैक्ट अगर देखा जाए तो पॉजिटिव है इन द मार्केट, स्टॉक मार्केट, क्योंकि आपकी कंपनीज जब एक अच्छा जेस्चर, आप एक अच्छा पॉजिटिव जेस्चर प्रिवेल कर रही होती है, एक पॉजिटिव टेरिटरी में जा रही होती हैं, तो यहाँ पर ये होता है कि मार्केट का इन्फ्लुएंस या मार्केट का इम्पैक्ट जो है वो डायरेक्टली दिखाई देता है। और किसी भी कंट्री के अगर आप स्टॉक एक्सचेंज देखें तो यकीनन वो एक बैरोमीटर होता है अपने मुल्क के इकोनॉमी का। तो यहाँ पे भी इकोनॉमी का बैरोमीटर पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज है। बहुत एक अच्छी चेंज दिखाई दे रही है और 80,000 के लेवल्स जो कि ख्वाब दिखाई देता था, 53,000 के लेवल को ही हम कहेंगे कि आगे बढ़ना या उसको ही आगे क्रॉस करना मुश्किल हो गया था, लेकिन अब फाइनली मार्केट के अंदर 80,000 का लेवल है। और कहा यह जा रहा है कि नेक्स्ट जो एक स्टॉप होगा या नेक्स्ट लेवल्स जो होंगे वो 1 लाख क्रॉस करने के बाद होंगे। 1,09,000 के लेवल की पेशन गोइयां की जा रही है। सो मजीद भी बात करेंगे, लेकिन अगर हम बात करें बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से, बिजनेसेस की जो कंडीशन है वो थोड़ा सा बजट के आने के बाद या जो एक टैक्स के रिवाइज होने के बाद थोड़ा सा एक एक अग्रेशन या एक बिजनेस कम्युनिटी की जानिब से क्वेश्चंस रेज हो रहे हैं। उसको भी बात करेंगे आज के प्रोग्राम में, डिटेल डिस्कस करेंगे कि क्वेश्चंस ये जायज़ हैं या नाजायज़ हैं। और टैक्स किसी को भी देना अच्छा नहीं लगता। अगर आप पूरी दुनिया में किसी भी कंट्री का ये ओवरलुक देखें तो यहाँ पे ये दिखाई देता है कि टैक्स कोई नहीं देना चाहता। टैक्स ऑलरेडी देना पड़ता है। किसी भी मुल्क की तरक्की के लिए टैक्स देना एज अ नेशन रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है उन्हीं नेशन की जो कि अपने राइट्स तो जानते हैं लेकिन अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ नहीं जानते। तो आज हम डिटेल बात करेंगे। वी हैव वेरी एक्सक्लूसिव पैनल जिन्होंने हमें ज्वाइन किया है। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर जासिम, उनको खुशामदीद कहेंगे। आप हैं जासिम अनवर साहब, बिजनेसमैन हैं, डेवलपमेंट एक्सपर्ट भी हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। और हमारे साथ मौजूद हैं जाहिद लतीफ़ खान साहब, आप बिजनेसमैन भी हैं, सीईओ हैं ZL की सिक्योरिटी से, उनको खुशामदीद कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। और हमारे साथ मौजूद हैं उस्मान शौकत साहब, आप इकोनॉमिक एंड फाइनेंशियल एनालिस्ट हैं, बिजनेसमैन भी हैं, उनको खुशामदीद कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम उस्मान साहब, वेलकम टू द शो ऑल ऑफ़ यू। मैं प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करूँगी जासिम साहब से। जासिम साहब, ये बताइए कि एक प्लानिंग की बात होती है, गवर्नमेंट जब एक पॉलिटिकल गवर्नमेंट प्रॉपरली इस बार इस साल जब इलेक्शन हुए और ये एक इक़्तिदार में आई, बड़ी ही जल्दी से बजट भी आ गया और फिर तमाम नर्व्स को समझना, तमाम बीट्स को हिट करना और फिर इसके बाद एक बजट तैयार करना, पॉलिटिकल गवर्नमेंट के लिए ये एक डिफ़िकल्ट टास्क होता है जब आप कोalition गवर्नमेंट में होते हैं। फिर उसके बाद लोगों का भी ख्याल करना, लोगों की कि देखना कि उनकी भी जो है वो कुछ इश्यूज़ होते हैं, डेली बेसिस के चैलेंजेस होते हैं। हर बिजनेस, हर सेक्टर को जो है वो तरीके से नोटिस करना, फिर बजट बनाना, कितना मुश्किल था ये काम। और दूसरा ये कि पोस्ट बजट जो उसका इम्पैक्ट है वो कैसा दिखाई देता है। जी, थैंक यू सो मच। मैं थोड़ा सा इसको ना ब्रॉडर कॉन्टोर में आपको लेके आता हूँ कि देखें, जब कोई भी किसी भी मुल्क का बजट आप डिफाइन करते हैं तो आपने उसकी इन एंड आउट देखना होता है कि आपके रेवेन्यूज़ कितने आ रहे हैं, पोटेंशियल आपका टैक्स नेट या रिसोर्सेज कितने हैं, और आपने डेवलपमेंट साइड पे कितना लगाना है, आपके करंट एक्सपेंडिचर्स कितने हैं। सो वेरियस डायमेंशंस होती हैं। अब जब देखते हैं हुकूमती पॉलिसीज़ की बात करते हैं कि क्या वो प्रो डेवलपमेंट पॉलिसीज़ एग्जिस्ट करती हैं कि नहीं, तो यस, इस पर तो कोई दूसरी राय नहीं कि SIFC, साथ ही 5E फ्रेमवर्क ऑफ प्लानिंग कमीशन ऑफ पाकिस्तान और जो भी P3A का क़याम और जो हमारी करंट स्ट्रेटिजिक डायरेक्शंस टू ऑल मिनिस्ट्रीज़ और ऑल प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स हैं, वो तो प्रो बिजनेस डेवलपमेंट हैं ही हैं। अब जब बजट को बैलेंस करने की बात आती है तो ऑब्वियसली बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि जी बजट में टैक्स लगा दिया गया, कारोबार में टैक्स लगा दिया गया। देखें, क्वेश्चन सबसे बड़ा ये उठता है कि जो लोग एक लेमैन को हम समझाने की कोशिश करते हैं कि कोई भी लेमैन जब भी वो अपने आप को जस्टिफाई यूँ करते हैं कि जी हम तो टैक्स देते हैं सेल्स टैक्स की मद में, इनडायरेक्ट टैक्सेस की मद में, तो इसके बाद हमें क्या टैक्स है। तो मैं उसमें कुछ लोगों को क्लैरिफाई भी किया और अपने PTV के कुछ दोस्तों को भी मैंने रिक्वेस्ट की कि पब्लिक अवेयरनेस इन दिस कॉन्टेक्स्ट वेरी इंपॉर्टेंट, कि आप भले टैक्स दे रहे हैं, क्वेश्चन ये उठता है कि क्या जो टैक्स नेट के अंदर वो छोटा कारोबार जो है, क्या वो है, क्या पूरी सप्लाई चेन मैन्युफैक्चर से कंज्यूमर तक
बीच में इंटरमीडिएट ये सारे हमारे टैक्स नेट में हैं कि नहीं है. तो इस बार यही टारगेट करने की कोशिश की गई है. एग्जैक्टली ताकि हमारी जो टैक्स बेस है वो थोड़ा बढ़ जाए और हमारे रेवेन्यूज हों, क्योंकि देखें आपकी डेवलपमेंट पोर्टफोलियो हैज़ टू गो ऑन. पॉपुलेशन ग्रोथ 2.44 पे है, सो यू कांट रियली निगेट दैट कि क्या हमारी हॉस्पिटल्स की नीड, हेल्थ की नीड्स, एजुकेशन की नीड्स, यूनिवर्सिटीज़ की नीड तो रहेंगी. यू हैव रेज्ड अ लॉट ऑफ इफ्स एंड बट्स, बट मैं जाहिद साहब से फर्स्ट पूछना चाहूँगी इंट्रोडक्टरी कमेंट. जाहिद साहब, मैं थोड़ा सा स्टॉक मार्केट के कॉन्टेक्स्ट में बात करना चाहूँगी. स्टॉक मार्केट में ऑलरेडी 80,000 का लेवल है. एक विन विन सिचुएशन, एक सेलिब्रेशन देखी जा रही है. तो कैसे आप इसको कमेंट करेंगे कि स्टॉक मार्केट जो कि इतनी ज़्यादा एक हायर साइड पे भी है, ऑल्दो प्राइस अर्निंग मल्टीपल इज़ वेरी चीप, 4 की पीई पर हैं हम रीजन में, फॉरेनर्स आर नेट बायर्स, तो कैसा दिखाई देता है और कितना अच्छा लगता है जब स्टॉक मार्केट की ये पोजीशन है? बहुत शुक्रिया आपका इस प्रोग्राम में इनवाइट करने के हवाले से. असल में कुछ थोड़ी सी परसेप्शन जो बनी हुई है कि बजट के बाद जो है बाकी सारे सेक्टर्स जो हैं वो कुछ परेशान हैं, कुछ लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं, बट स्टॉक एक्सचेंज जो है वो जुबिलेशन मोड के अंदर है और स्टॉक मार्केट प्लस हो रही है. तो इसका बेसिक जो है ना रीज़न ये है कि स्टॉक मार्केट हमारी ऑलरेडी बहुत ही ज़्यादा सस्ती थी और उसकी वैल्यूएशंस बहुत ज़्यादा चीप थी. और पिछले साल पाकिस्तान को डिफ़ॉल्ट से बचाने के लिए जो IMF का SBA साइन हुआ था लास्ट ईयर जून 30 2023 में, उसके बाद से स्टॉक मार्केट बढ़ना शुरू होगी. अब जो स्टॉक मार्केट दोबारा से बजट से पहले या बजट के फ़ौरन बाद से बढ़ना शुरू हुई है, उसके बेसिक रीज़न ये है कि स्टॉक मार्केट ना सिर्फ आज के रेवेन्यूज़, आज के पोटेंशियल को देख रही है, बट फ्यूचर आउटलुक को भी देखती है. और फ्यूचर आउटलुक में ये नज़र आ रहा है कि चूँकि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने कड़वा घूंट भरा है और स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स की तरफ जा रहे हैं, वन, एंड सेकंड ये है कि बहुत लाइकली 99% चांसेस हैं कि ये सारे जो एक्शंस लिए गए हैं बजट में, इसके बाद IMF का प्रोग्राम इजीली मिल जाएगा, जो लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम के तहत प्रोग्राम होगा और बड़े अमाउंट का प्रोग्राम होगा. सो उसके अम्ब्रेला के अंदर रहते हुए पाकिस्तान जो है वो ऑफ कोर्स इकॉनमी रिकवरी की सूरत में जाएगा और फिर इंटरनेशनल जो है कॉन्फिडेंस भी बढ़ना शुरू हो जाएगा. राइट. तो ये एक एस्पेक्ट्स हैं जिनकी वजह से स्टॉक साहिद साहब, मार्केट यहाँ मैं improve आपको कर रही पॉज करूंगी. अभी हम चलते हैं ब्रेक की जानिब. स्टे ट्यून. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح.
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बदगुमानी से बचते रहो क्योंकि बदगुमानी सबसे झूठी बात है, और लोगों के राजों की कुरेद न किया करो और न लोगों की निजी गुफ्तगू। वेलकम बैक नाजरीन। ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे, डॉक्टर जासिम भी मौजूद हैं, जाहिद लतीफ़ साहब भी मौजूद हैं और उस्मान शौकत साहब भी मौजूद हैं। मैं उस्मान शौकत साहब से इंट्रोडक्टरी कमेंट लूँगी। उस्मान साहब, आपको क्या लगता है इकोनॉमिक रिवाइवल और ख़ासकर बिजनेसेस फैसिलिटेशन की बात कर रहे हैं हम, कितना ज़्यादा फैसिलिटेट होने की ज़रूरत है, और नंबर 2 कि कितना ज़्यादा फैसिलिटेशन ऑलरेडी है हमारे पास, जो कि हम बहुत सारे सेक्टर्स से ऑलरेडी फैसिलिटेट होते रहे, उन सेक्टर्स की बात करें, सब्सिडी की बात करें, सब्सिडाइज रेट की बात करें टैरिफ्स में, या फिर हम कह सकते हैं कि वी आर काइंड ऑफ पीपल के हम थोड़ा सा शिकायत ही करेंगे, कंप्लेन ही करेंगे। थैंक यू नताशा फॉर इनवाइटिंग मी टू द प्रोग्राम। बिल्कुल आपने कहा कि हमें ज़रूरत है, फैसिलिटेशन हो भी रही है, फर्दर फैसिलिटेशन की, लेकिन इन व्हाट डायरेक्शन ये हमें देखना है। आई बिलीव कि जो हमारी इंडस्ट्रियल पॉलिसी है, इट इज़ हाई टाइम कि अब हम उसको एक फाइनल शेप और फॉर्म दें, क्योंकि अभी तक अनफॉर्चुनेटली वो एक क्लैरिटी के साथ मौजूद नहीं है, और उस इंडस्ट्रियल पॉलिसी के तहत ही हम एक्सपोर्ट कर पाएंगे और अपने मुल्क में डॉलर्स ला पाएंगे। अब अगर हम एक्सपोर्ट की बात करें, दैट इज़ द नीड ऑफ द आवर, हमें डॉलर्स चाहिए, एंड द एक्सपोर्ट पोटेंशियल जो हमारा है उसको हम अक्सर 7x7 का नाम देते हैं, कि इट इज़ ओनली 7 सेक्टर्स एंड ओनली इन 7 मार्केट्स। दैट्स प्रीटी मच व्हाट वी हैव बीन डूइंग पिछले 50-60 साल लेकिन से। उस्मान साहब, हम एक्सपोर्ट के लिए इतनी एफर्ट्स करते हैं, जी। बावजूद इसके इस बार रेमिटेंसेस जो है वो हायर साइड पे दिखाई दिया एज कंपेयर टू एक्सपोर्ट। जी, ऑलवेज व्हाट इज द हमारी रीजन? एक्सपोर्ट के वही के सेक्टर्स में वी हैव नॉट एक्सपैंडेड। हमें अब एक्सपोर्ट को एक्सपैंड करने की ज़रूरत है। फ्रैंकली वी हैव टू ऐड मोर सेक्टर्स। डायनामिक्स चेंज हो गए, हमें बियॉन्ड टेक्सटाइल, बियॉन्ड लेदर, बियॉन्ड दीज थिंग्स देखना पड़ेगा। आप इससे अंदाज़ा लगाएं कि हमारी ज़्यादा मार्केट्स क्या हैं, यूरोप एंड यूएस प्राइमरीली। आपका एक्सपोर्ट की जितने कंट्रीज लीड करते हैं, दे फर्स्ट बिकम रीजनल एक्सपोर्ट स्ट्रेंथ उनकी होती है, और फिर वहाँ से वो ग्लोबल ट्रेड करते हैं। हमारी ग्लोबल opposite है। देख लीजिए, रीजनल ट्रेड वी हैव नन। हमारी मिडिल ईस्ट अनटैप्ड है, हमारा अफ्रीका अनटैप्ड है, सेंट्रल एशिया अनफॉर्चुनेटली हम लोग सेंट्रल एशिया की कनेक्टिविटीज़ की वजह से बिजनेसेस हैव ट्राइड देयर बेस्ट। अब यहाँ पे मैं बात करूँगा कि फैसिलिटेशन की आपने कही, आज तक हमें जो राउट्स हैं टू सेंट्रल एशिया वो नहीं मिलते। हमें ईस्टर्न यूरोप के थ्रू अपनी शिपमेंट्स भिजवानी पड़ती हैं। इमेजिन करें कि फ्रेट कॉस्ट कहाँ जाती है। जी, राइट तो राइट दीज आर द फैसिलिटेशंस वी नीड। और ये जो अनटैप्ड मार्केट्स हैं, स्पेशली रीजन फार ईस्ट, सेंट्रल एशिया, अफ्रीका, इसको टैप करने की। और आई थिंक अब हमें एक्सपोर्ट सेक्टर्स को अब हमें ये देखने की ज़रूरत है कि वाई हैव दे नॉट परफॉर्म किया। उसकी वजह क्या है? ओवर रेगुलेशन हम हमेशा बात करते हैं। जीएसपी प्लस का हमने स्टेटस लिया, लेकिन हमने क्या फ़ायदा लिया जीएसपी से? एक सेगमेंट जीएसपी से फ़ायदा ले रहा है, हम तो मुकम्मल जीएसपी से भी फ़ायदा नहीं ले रहे। तो उसमें हमें ब्रॉडन करने की ज़रूरत है। अदर सेक्टर्स नीड टू बी आइडेंटिफाइड, जिसमें आईसीटी है। लेदर की बात करें तो लेदर में हम सिर्फ अपैरल करते हैं, बियॉन्ड लेदर अब बहुत एक्सपोर्ट हो चुकी है, वी डोंट डू एनी ऑफ दैट। तो उसमें हमें जो एक्सपेंशन की सेक्टर्स ज़रूरत है। ऑलरेडी जिन पे काम हो रहा है, जिनकी एक्सपोर्ट्स हो रही है, उसे वैल्यू एडेड करने की जरूरत है, और उनके अंदर भी मजीद काम करने की जरूरत है। लेकिन देयर आर अ लॉट ऑफ सेक्टर्स, उनको भी आइडेंटिफाई करना है, उनको भी एक्सप्लोर करना है। एब्सोल्युटली, नए सेक्टर्स हमें ऐड करने हैं। जिस तरह हमने अब बात की थोड़ा सा पहले, बायोटेक की हम बात कर रहे थे, उसमें बहुत काम हो रहा है। बायोलॉजिकल्स इज अ साइड जिसमें बहुत काम है। इसके अलावा आईटी सेक्टर में अब वेरियस ब्रांचेस हैं जिसमें हमने काम करना है। फूड प्रोसेसिंग की बात होती है, अक्सर मैं बार बार करता हूँ, हलाल मीट इंडस्ट्री इज़ ह्यूज इन द वर्ल्ड नाउ, और हम अपनी मिडल ईस्ट में नहीं अपना फूड भेज सकते हो। ब्राज़ील से आता है, ब्राज़ील रूल्स द हलाल मीट इंडस्ट्री। इमेजिन वहाँ से लेते हैं, हम नहीं कितनी कर बड़ी सकते। मार्केट मिल सकती है एग्जैक्टली। तो देयर इज अ लॉट ऑफ रूम। देयर इज अ लॉट ऑफ रूम। मैं डॉक्टर जासिम से पूछूंगी। डॉक्टर जासिम, आपने पॉपुलेशन का जिक्र किया अपने इंट्रोडक्टरी कमेंट में। हर साल इतनी ग्रोथ होती है, बट ये हमेशा एब्जॉर्ब हो जाती है, जो हम ऑफ रिकॉर्ड पे बात कर रहे थे कि क्यों? क्योंकि हमारी ग्रोथ का पता ही नहीं चलता, बिकॉज ऑफ दी पॉपुलेशन। एक इंक्रीज, एक मैसिव इंक्रीज होता है हर साल। आप क्या समझते हैं कि इस तरीके से तो ग्रोथ के हवाले से तो इश्यूज तो बढ़ते रहेंगे,
आई एम नॉट पुटिंग इन अ रॉन्ग डायरेक्शन, बट आपको नहीं लगता कि ऑलरेडी हमारे पास इतना ह्यूमन कैपिटल है, यही अगर एफर्ट करें तो हम इसी को एक अच्छे पॉजिटिव अपने वर्क इन्वायरमेंट में तब्दील कर सकते हैं? जी, मैं इस पॉपुलेशन की जो आप कह रही हैं ग्रोथ या इसके अब्जॉर्प्शन को या इसके पोटेंशियल, उसको दो एंगल से देखता हूँ। एक देखें, ह्यूमन कैपिटल की जितनी भी जीडीपीज बड़ी दुनिया की हैं उनमें ज़्यादातर सर्विसेज का रोल होता है। से अगर कोरिया ले लें आप, जापान ले लें आप, यूएस ले लें, सर्विसेज इंडस्ट्री इज़ अबाउट 70%, समटाइम 80% होती है। अब जब सर्विसेज इंडस्ट्री में ह्यूमन कैपिटल आता है तो ह्यूमन कैपिटल के अंदर एक बहुत बड़ा इंडस्ट्रियल सेक्टर है, एजुकेशन, हेल्थ एंड ऑल दोज, नर्सेज। अब यहाँ जब ये बात आती है तो क्या हम जितनी ग्रोथ हो रही है हम उनको उस लेवल पे, एक्रेडिटेशन स्टैंडर्ड्स पे, उस क्वालिटी पे क्या हम ट्रेन कर रहे हैं? क्वेश्चन नंबर 1। हमारी जो रेमिटेंसेस हैं, ये जो फॉरेन हमारी कंट्रीब्यूशंस होती हैं हमारे ह्यूमन कैपिटल के ज़रिए, वो बहुत लो हैं। अगर हम नर्सिस की रेशो उठा लें, जो पाकिस्तान में बहुत कम है फ़िलहाल, लेकिन ग्लोबली इसकी मार्केट सबसे ज़्यादा है, हाँ। तो हम कितना बड़ा एक सेगमेंट है जो हम इस वक्त टैप ट्रेन कर सकते हैं, विच वी कैन ईजिली डू दैट। सेकंड, मैं आपको एक बड़ी छोटी सी एक मिसाल देता हूँ, बिकॉज हम इस पर थोड़ा काम भी कर रहे थे। देखें, 30 लाख पाकिस्तान में डोनेशंस ब्लड की होती हैं, जो या फैमिली बेस्ड हैं या वॉलंटियर्स हैं। पाकिस्तान का जो प्लाज्मा है, ये ब्लड के अंदर जो एक खुलिये से होता है ना, ये दुनिया में इसको कहते हैं ना प्लैटिनम प्लाज्मा, बिकॉज इट इज़ वेरी रिच इन एंटीबॉडीज। मल्टीपल एक्सपोजर्स हैं एंटीबॉडीज के, बैक्टीरियाज, वायरसेस के एक्सपोजर इसमें बहुत ज़्यादा होते हैं। तो क्या सिर्फ यही इंडस्ट्री $170 बिलियन की इंडस्ट्री है ग्लोबली, और यूएस के अंदर और यूरोप के अंदर इसकी बहुत बड़ी मार्केट है। Very little investments, you can actually improve this industry in Pakistan and then export the products जो हमारी surplus में हो to the foreign market. This is number 1. दूसरी number 2 है quality standards, accreditation standards. जैसे colleagues बात कर रहे थे, देखें हमारी 5-7 सेक्टर्स हैं जिन पे हम काम कर रहे हैं, लेकिन क्या उनके अंदर जो फैसिलिटेशन की पॉलिसी फ्रेमवर्क है, क्या वो कंड्यूसिव है फॉर फर्दर ग्रोथ? अब एग्जाम्पल मैं आपको देता हूँ। पिछले दिनों बात हो रही थी ब्रिक्स की। अब सेंट्रल एशियन स्टेट्स के अंदर ब्रिक्स के साथ जो हमारा ये अलायंस डेवलप हो रहा है, जो उसमें मतलब वी आर डेफिनेटली प्रो इंक्लूजन, सो दैट कि अगर अफगानिस्तान को भी साथ इन्वॉल्व करके ईरान को भी, तो सेंट्रल एशियन स्टेट तक एक्सेस दे दी जाए तो एक बहुत बड़ा मार्केट पोटेंशियल हमारे इधर से ऐड हो जाएगा। एग्जैक्टली वही बात कि हमें अपना नए मार्केट्स को एक्सप्लोर करने की जरूरत है, लेकिन येट एट द सेम टाइम क्वालिटी स्टैंडर्ड्स। देखें, एग्रीकल्चर के अंदर, लेदर इंडस्ट्री के अंदर, फ्रूट्स के अंदर हमारी बहुत सारे मार्केट्स रिड्यूस हुई हैं, बिकॉज हमारे जो सर्टन स्टैंडर्ड्स थे जिनके ऊपर इंटरनेशनल मार्केट ये तो पुरानी बात हो गई। एग्रीकल्चर इस बार तो हमारा बम्पर क्रॉप हुआ है। अब तो कोल्ड स्टोरेज, जिसको भी इतना ज्यादा हम डिस्कस करते रहे कि उनको भी जो है वो अब इंडस्ट्री का दर्जा दे दिया गया है। सो देयर आर समथिंग कि जो अब यकीनन जो है वो इसके ऊपर काम तो हो रहा है। मैं जाहिद साहब से पूछूंगी। जाहिद साहब, एक तरफ स्टॉक मार्केट की पोजीशन इतनी ज्यादा दिखाई दे रही है, अच्छी एक चार्म मौजूद है, तो इन्वेस्टर्स को भी आप एडवाइस करेंगे कि वो इस टाइम पे, क्योंकि जब हायर साइड पे मार्केट होती है तो एक परसेप्शन होता है कि यार बहुत ज़्यादा ये हायर साइड पे जा चुकी है, एक डिप लेने दें, डिप लेगी फिर उसके बाद एंट्रेंस बनेगी, तो क्या एडवाइस करेंगे न्यू इन्वेस्टर्स को? देखिए, हमारी जो स्टॉक मार्केट का जो जनरली जो एवरेज रहा है, वो प्राइस टू अर्निंग मल्टीपल जो है वो तकरीबन 9 के ऊपर रहा है। हमारी नेबरिंग कंट्री इंडिया के अंदर आज भी मल्टीपल जो है वो 22-23 पे हैं। डिस्पाइट द फैक्ट कि मोदी के इलेक्शंस के फ़ौरन बाद वहाँ पे स्टॉक मार्केट क्रैश भी हुई, बट आज की डेट में भी उनके जो शेयर्स हैं वो 22 के मल्टीपल पे हैं, विच मीन्स दे आर मच एक्सपेंसिव देन दैट ऑफ आवर कंट्री। इवन श्रीलंका, बांग्लादेश, उनके पीज़ भी ज़्यादा हैं। अब हम आ जाते हैं कि हमारे एक ज़माने में पी रेशो है वो 12 तक भी गई थी, जो कि शौकत अजीज़ साहब का दौर था जब मुशर्रफ प्रेसिडेंट थे, और वो एक कंटिन्यूटी में चलता रहा। डॉलर भी एक लेवल के ऊपर जो है 60 रुपए पे 12 तो पी बस उसी वक्त ही गई है, उसके बाद फिर 9 पे गई है। 9 की एवरेज रही है। सो आज की डेट में भी हम एक्सपेक्ट करते हैं कि यहाँ से मार्केट डबल हो जाएगी, राइट? ये तो एक सिंपल फार्मूला है, क्योंकि अगर 4 की पीई है और 8 पे जाएगी तो ऑटोमेटिकली डबल तो हो लेवल्स जाएगी, 160 इंडेक्स पे भी आ डबल हो जाएगी। जाएगा, सब कुछ हो जाएगा। बट हैविंग सेड दिस, नहीं, ये मतलब ये देखना रिकॉर्ड के साथ साबित होता है ना कि जो प्राइस टू अर्निंग के मल्टीपल जो है, जो एवरेज रहे, एवरेज से हम आधे पे चल रहे हैं, हम कहते हैं एवरेज पे ही पहुंच जाए,
کیونکہ ہم IMF پروگرام کے انڈر ہوں گے، اور IMF کا پروگرام جب چل رہا ہوتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ فسکل ڈیفیسٹ یہ ڈسپلن کر رہے ہوتے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ یہ ہوتا ہے کہ انٹرنیشنل مارکیٹ کو بھی یہ پتہ ہوتا ہے کہ یہ IMF پروگرام میں ان کے اوپر نظر ہے. آپ کو پتہ ہے نا، لوگوں کو یہ بھی ہمیں نا ایجوکیٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ کیوں IMF یہ کہتا ہے کہ ہم ریویو کریں گے بار بار آپ کا، ایک مرتبہ ہی کیوں نہیں وہ پیسے دے دیتے. وہ ریویو اسی لیے کرتے ہیں کہ جو ہم نے آپ کو قرضہ دے رہے ہیں یا دے دیا ہے، آپ نے ہمیں واپس کرنے کے لیے جو کمٹمنٹس کی ہوئی ہیں، کیا وہ ایڈہیئر کر رہے ہیں کہ نہیں، ان دا رائٹ ڈائریکشن انہوں نے آئیڈینٹیفائی کرنی ہے. دوسری بات جو آپ ان کے ساتھ کر رہی تھیں ریگارڈنگ سینٹرل ایشیا کے حوالے سے، یہ الگ بات ہے کہ ہمیں وہاں پہ اچھی ایک مارکیٹ مل جائے گی جو ہماری نیبرنگ کنٹری کے اندر ہے، بٹ اس کا ایک اور امپورٹنٹ اسپیکٹ یہ ہے کہ پاکستان کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج ہے انرجی کاسٹ، اور وہ انرجی رچ کنٹریز ہیں. آپ دیکھیں ٹاپی جو ہے ترکمانستان، افغانستان، پاکستان اور انڈیا گیس پائپ لائن جو ہے وہ سالوں سال سے پینڈنگ پڑی ہوئی ہے. پھر اسی طرح دوسرے ایک تاجکستان کے ساتھ بھی اس قسم کا کوئی ایگریمنٹ ہوا، وہ بھی پینڈنگ پڑا ہوا ہے. پھر ایران پاکستان گیس پائپ لائن، یہ ساری چیزیں جو ہے نا ہم لوگوں کے لیے بہت بڑا چیلنج دس ہے. از دا ریزن ہر کوئی اب سولرائزیشن کی طرف جا رہے ہیں، سولر ہونا چاہیے. سولر تو ایک ہمارا لوکل ایک بندوبست کر رہے ہیں نا، بٹ پوائنٹ یہ ہے کہ انڈسٹری کے لیے جو ہے بجلی اور گیس کی بہت بڑی ڈیمانڈ ہے. فرٹیلائزر کو گیس کی بڑی ڈیمانڈ ہے، اور فرٹیلائزر کو سبسیڈائز گیس دیتے ہیں. لیکن اگر ہمیں یہی گیس اگر سینٹرل ایشیا سے ملنا شروع ہو جائے ایک کمپیٹیٹیو ریٹس کے اوپر، تو ہم فرٹیلائزر کو بھی اچھی گیس دیں اور دیکھیں اگر ایشوز سیٹل کرنے ہیں تو اگر ہم ایشوز ہائی لائٹ کریں گے تو بہت ساری چیزیں ہیں. پھر آئی پی پیز کی پیمنٹ آ جاتی ہے جو کہ ابھی چیمبرز ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ آئی پی پیز کو سیٹل کیا جائے. بہت کچھ ہو سکتا ہے. دیر آر سو مینی چیلنجز، بٹ ان کے سولوشنز بھی سامنے نظر آتے ہیں، بٹ سم ہاؤ آئی ڈونٹ نو وہ کیوں نہیں ہو رہے. چیلنجز ہیں اور ان کے سولوشن سامنے آ رہے ہیں. عثمان صاحب آپ سے پوچھوں گی، ہم ون بائی ون چیلنجز کو ٹیکل کرنے کے لیے اڈاپٹ کر رہے ہیں اور ان کے سولوشنز کی طرف جا رہے ہیں. لیٹس سے اگر ہم بات کریں PIA کی پرائیویٹائزیشن، ڈیڈ لائن سیٹ کر دی گئی ہے کہ ٹل اگست جو پرائیویٹائزیشن کا عمل ہے وہ پورا ہو جانا چاہیے. اس کو کیسے دیکھتے ہیں اور کیا یہ سولوشنز جیسے سامنے دکھ رہے ہیں تو اٹ از ویری ایزی کہ جیسے ہی آپ نے چیلنج دیکھا سولوشن کیا اور فوراً اس کا سامنے آ گیا؟ کیونکہ آئی ہیو ہرڈ اگر آج ہی ایران اور پاکستان پائپ لائن کا کام شروع ہوتا ہے تو اٹ ٹیکس لمیٹڈلی 3 years to 4 years. How do you say? نہیں بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ امیڈیٹلی تو ریزالو کوئی چیز نہیں ہوتی، اٹ ٹیکس ٹائم، لیکن کم از کم اس ڈائریکشن میں جانا ضروری ہے. پرائیویٹائزیشن تو ڈیفینیٹلی نیڈ آف دی آور ہے، اور آج کی نہیں، یہ تو وہ کہتے ہیں نا شوڈ ہیو بین ڈن یسٹرڈے. اتنے ہم لیٹ ہیں جو SOEs کے حوالے سے ہماری پالیسی ہے، آپ کو بلیڈ کر رہے ہیں. دیر از نو ریزن کہ آپ ان کو چلائیں، کیری آن کریں فار پولیٹیکل اور واٹ ایور کمپلشنز ہم نہیں کر سکے. لیکن اب یہ تو آئی تھنک جو ڈیڈ لائن ہے It is the high time کہ اب تو کرنا ہی کرنا ہے. جی اب کرنا ہے، یا وہ ہوں گے یا آپ ہوں گے. اٹس بیسیکلی کم ڈاؤن ٹو دیٹ. اب تو وہ ملک کو اتنا بلیڈ کر چکے ہیں، اور صحیح کہا آپ نے کہ IPPs کے معاہدے اور ان سب چیزوں کو بھی دیکھنے کی ضرورت ہے. لیکن آپ نے ایک بات کی کہ چیزیں کیسے بہتر ہوں گی. دیکھیں کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس اس وقت بہت ٹریمنڈسلی ہائی ہے اس ملک میں. آپ کے اس وقت جو ایکسچینج ریٹس ہیں، میں بات کروں آپ کے فیسیلیٹیشن کیا ہو سکتی ہے. دیکھیں آج آپ کے ہمارے کووڈ میں ہم نے ٹرف دیکھا تھا، ایک دیا گیا تھا انڈسٹری کو، لیکن اس نے بہت ڈیمیج کیا کیونکہ وہ جن سیکٹرز کچھ سیکٹرز لے کے چلے گئے معذرت کے ساتھ، وہ اکراس دا بورڈ ملا نہیں لوگوں کو. اور جس مقصد کے لیے لیا گیا کہ کیپیکس ہوگا، جاب کریشن ہوگی، صنعتیں لگیں گی، وہ نہیں ہوا آج تک. تو یہ گورنمنٹ کو دیکھنے کی ضرورت ہے کہ ایٹ دس کاسٹ آف ڈوئنگ کیپٹل. ابھی ڈاکٹر صاحب نے بھی بات کی کہ جی آپ امریکہ، یورپ، یہ مارکیٹس ہم کیوں نہیں ایکسپینڈ جا سکتے ایکسپورٹ کوالٹی ایکریڈیشنس. میں نے آج FD اپروول کرانا ہے تو آئی نیڈ millions of dollars of investment in my plant. ایسے نہیں ہوگا اگر WHO approvals بھی کرنی ہے. اب میں اگر بات کروں پلانٹ اپگریڈیشن کی ایز این انویسٹر، تو واٹ کین دا گورنمنٹ ڈو؟ فرسٹ آف آل ہمارے آج تمام اکوپمنٹس پہ ٹیکس ہے. اگر میں فارماسیوٹیکلس کی بات کروں، کسٹم ڈیوٹیز، سیل ٹیکس، یہ چیزوں کو دیکھنے کی ضرورت ہے. کاسٹ آف ڈوئنگ کیپٹل آلریڈی از ایٹ 25%. ریجن کی آپ دیکھ لیں، وی ہیو ٹو کمپیٹ اگینسٹ انڈیا، بنگلہ دیش. انرجی کاسٹ ہماری دیکھ لیں، فریٹ کاسٹ ہماری دیکھ لیں. ڈیفیکلٹ یہ ایک ٹاسک ہے کہ ایک طرف آپ کو اپنی گروتھ بڑھانی ہے، اپنی ایکسپورٹس بڑھانی ہے، ریمیٹنسز کو انکریز کرنا ہے، امپورٹ سے ایٹ لیسٹ اس کے برابر آنا ہے، اور پھر ساتھ ساتھ ہمارے پاس آپشنس یہ ہیں کہ گورنمنٹ کی کٹی میں بھی پیسے چاہیے، ٹیکس بھی کلیکٹ کرنا ہے، سپر ٹیکس آلریڈی کنٹینیو ہے. تو کیسے دیکھتے ہیں عثمان صاحب، یہ تو گورنمنٹ کے لیے بڑا ایک ٹف ڈیسیجن ہوگا اس چیز کو ٹیکل کرنا. دیکھیں میں ہمیشہ کہتا ہوں نتاشا کہ دا G2G پروجیکٹس جو ہیں نا، ہم نے SAFC بہت اچھا کام کرا ہے، لیکن ابھی ہم نے سعودی ڈیلیگیشن دیکھا اور جتنے ڈیلیگیشنز ہیں. گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ پروجیکٹس ٹیک اے لانگ ٹائم.
Private sector is the sector that will give you the breakthroughs wherever you need them. وہ جلدی کام کرتے ہیں, جلدی MOUs ہوتے ہیں, ہمیں اس طرف جانے کی ضرورت ہے. The government needs to start pushing the private sector more. اس میں facilitation جو ہے ہمیں اس وقت بہت ایک فاسٹ پیس پہ کرنے کی ضرورت ہے. The government, جس طرح میں نے آپ سے کہا کہ جو پالیسیز ہیں ان کو ریویو کرے, جہاں پہ ان کو نہیں فائدے ملے, ٹرف کی بات کی, اس کو دوبارہ کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس کو دیکھا جائے اور ہمیں کوئی ریڈیوسڈ فائنینسنگ کی آپشنز دی جائیں, ہماری جس طرح کیپٹل کاسٹ ہے اس کو کم کیا جائے, ہماری اور جو ٹیکسیشن اب ہم بات کرتے ہیں 25 منسٹریوں کو کم کرنے کی بات ہو رہی ہے. دیکھیں, the government has to cut down its expenditure. فرق وہاں سے آئے گا. وزیروں کی تنخواہیں بند کر دینے سے کل کسی نے کہا کہ جی آپ کو 0.01% کا بھی فرق نہیں پڑا. یہ سمبولک جسچرز ہوتے ہیں, یہ وزیروں نے تنخواہ نہیں لی. آپ اپنی 25-30 منسٹریاں کم کریں گے تو تنخواہ ایٹ لیسٹ کچھ تو ہو رہا ہے, ایٹ لیسٹ آئس تو بریک ہو رہی ہے. جی, اور یہ اگر جاری رہے تو وہاں سے امپیکٹ آئے گا, اسپینڈنگ وہاں سے رکے گی. پرائیویٹ سیکٹر گروتھ دے دے گا آپ کو انشاءاللہ. پرائیویٹ سیکٹر گروتھ دے دے گا. اور بات ہو رہی ہے امپلائمنٹ جنریشن کی, جب تو ایس ایم ایز سیکٹر کسی بھی ملک کی ترقی کے لیے اس کی بیک بون ہوتا ہے. تو جاسم صاحب, جتنی اگر ہمارے پاس پاپولیشن ہے, جتنا ہمارے پاس ہیومن کیپٹل ہے, تو اس سے اگر کنیکٹ کرتے ہوئے تھوڑا سا یہ کلچر بھی پریویل ہو جائے تو کتنا اچھا ہوگا. جی بالکل درست فرمایا. میں اس میں آپ کو پلاننگ کمیشن کا ایک فریم ورک بتانا چاہوں گا جس کو احسن اقبال صاحب نے کنسیو کیا تھا, جس کے اندر 5 ایز جو ہیں ان میں پہلا ای جو ہے اٹ از ایکسپورٹ, دین انرجی, دین ایکوٹی, دیکھیں, اور انوائرمنٹ. جی, سو اب سمپل اسی براڈر کانٹیکس میں اب جب آپ دیکھتے ہیں تو ایکسپورٹ کے اندر سب کیٹیگرائزیشن میں تھیم میں ہیومن کیپٹل پلس وہ تمام فیسیلیٹیشن جو یہ کولیگ بتا رہے ہیں وہ گورنمنٹ کی پرائرٹیز میں ہیں, اور آلریڈی گورنمنٹ اس پہ کام شروع کر دیا ہے. جی, دیکھیں, چیپ انرجی نمبر 1. جب وین یو ہیو چیپ انرجی اوبیسلی آپ کی کاسٹ آف مینوفیکچرنگ کم ہوگی. دین بزنس کے ساتھ جو آپ کے ٹریڈ ایگریمنٹس ہیں ان کی فیسیلیٹیشن سینٹرز پلس ایکریڈیشن اینڈ GMP گلوبل گڈ مینوفیکچرنگ پریکٹسز کے اوپر اسٹینڈرڈس, اس کے اوپر بہت تیزی سے کام شروع ہوا ہوا ہے. تیسرا ایس ایم ایز کی گروتھ. دیکھیں, انٹرپرینورشپ اپنا یہ SECP کے ساتھ ویریس گرانٹس, دین اکنامک ڈائلاگس, اسمال انٹرپرینورشپ فنڈس, اور HEC کے اندر بھی ایون سرٹن فنڈس کے جو یونیورسٹیز میں انٹرپرینورس کو جو SMEs کو سپورٹ کریں لیٹر آن, وہ ہیومن کیپٹل, اس پہ ایک ملٹیپل ڈائریکشنز میں کام شروع ہے. لیکن آبویسلی دیکھیں, ایک ملک کے اندر اتنی ساری جب آپ کی کمپلیکسٹیز آ جائیں, بیل پیکج چل رہا ہو, انرجی کرائسس ہو, اٹ ٹیکس ٹائم. انرجی کرائسس کے حوالے سے صحیح ذکر کیا زاہد صاحب. ایک تو ایشو تھا ڈالرائزیشن کے حوالے سے جو پچھلے سال SIFC کے قیام پہ ہی ٹیکل کیا گیا, اور جو تمام بزنس کمیونٹی کی ڈیمانڈ تھی کہ ایک طرف ڈالر کی جو کرنسی کی ویلیویشن کو ڈیلی بیسس پہ فلکچویٹ ہوتے ہیں ہم دیکھتے تھے, ایکسپورٹرز کی, امپورٹرز کی, سب کی ڈیمانڈ تھی کہ اسے پلیز اسٹیبل کر دیا جائے. تو فائنلی ہم نے ایک اسٹیبلٹی ان دی کرنسی ویلیو دیکھی. ساتھ ساتھ ہمارے پاس ایک اور جو ایشو ہے جو اب ویسے ہماری قوم بھی بھول جاتی ہے, ہمارے بزنس مین بھی بھول جاتے ہیں, جب کوئی اچھا کام ہو رہا ہو تو اسے جیسے ہی ہو گیا اسے بھول گئے, اب دوسرا ایشو پکڑتے ہیں. تو دوسرا ایشو یہ ہے کہ پاور جنریشن یا وہ اس کے پاور کے حوالے سے جو ہے جو ایشوز ہیں, جو انرجی کاسٹ ہے وہ بہت زیادہ ڈیفیکلٹ ہو رہا ہے. تو اس کو کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ یہی 3 ایشو ہیں کہ اگر یہ بھی دیکھ لیا جائے تو پھر بزنسز کے حوالے سے ایکسپینشن بھی رہ جاتی ہے. تو اس کو کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ دیکھیں, 2 چیزیں آپ نے پہلے تو ڈالرائزیشن کے حوالے سے بات کی. تو لاسٹ ایئر ہوا یہ تھا کہ 330 روپے تک ڈالر آپ کو یاد ہوگا کہ چلے گیا تھا, اسپیکولیشن تھی اور بھی مزید آوازیں آ رہی تھی. اس وقت جو ہے نا پھر گورنمنٹ نے بڑا اسٹرکٹ قسم کا نا کریک ڈاؤن کیا, اور افغانستان کے اندر $6 بلین کی جو ان کی امپورٹ ہوتی ہے, جو گھوم پھر کے واپس پاکستان میں آ جاتی ہے, اس کی ڈبل جیپرٹی ہے. ایک تو پاکستان کی انڈسٹری کو نقصان ہوتا تھا, اور دوسرا ہے کہ ڈالرز آف کورس پاکستان کی اوپن مارکیٹ سے وہ خریدتے تھے اور باہر بیچتے تھے. اس کو کریک ڈاؤن جب کیا تو ہم نے دیکھا ہے کہ لیکن منی مارکیٹس کے حوالے سے جو حوالہ ہنڈی کے تھے ان سب کو بھی تو پکڑا. وہی نا, اس کے بعد آپ دیکھیں اب منی چینجر جو ہیں, منی ایکسچینج کمپنیز, وہ ساری کی ساری اب بینکس کے پاس جا رہی ہیں. اونلی دا بینکس وڈ بی ایبل ٹو ڈو اٹ ان نیکسٹ 6 months آنورڈ. اس کا مطلب انہوں نے اس کو کافی حد تک قابو کر لیا. اسپیکولیٹو ایکٹیویٹیز اور ہولڈنگ آف ڈالرز, ان چیزوں کے اوپر اب ٹرانسپیرنسی ہوگی. اب یہ ہے اب دوبارہ سے ایک تھوڑی سی مارکیٹ میں خبر جو بجٹ ڈاکومنٹس یا فار دیٹ میٹر IMF ڈاکومنٹس کا حوالہ لوگ دیتے ہیں کہ شاید جون
2030 یا 2025 تک یہ 330 تک ہو جائے گا. اس جی قسم جی کی میں لوگ نے بھی باتیں یہی کی. نیوز ٹھیک ہے؟ کل کے ہی حوالے تو سے سنی ہے. یہ ایک ہمارے ملک میں یہ بڑی بدقسمتی ہے کہ لوگ جو ہیں وہ سارے کے سارے اکانومسٹ بن جاتے ہیں, سارے کے سارے فائنینشیل وزٹس بن جاتے ہیں, اور پھر اس کے اوپر وہ اور فیک نیوز اسپریڈ کر دیتے ہیں. تبصرے دینا شروع کر دیتے ہیں. ایک تو یہ ایشو ہے. نیور لیس فی الحال تو ڈالر ہم دیکھ رہے ہیں کہ پورے ایک سال سے جو ہے ایک وہ اسٹیبل ہوا ہے. دوسرا, آپ نے آئی پی پی ایس کے حوالے سے بات کی. آپ کو یاد ہوگا کہ آج سے کچھ سال پہلے آئی پی پیز کے حوالے سے ایک کمیشن بنا تھا, اور وہاں اس زمانے کے جو کمیشن کے چیئرمین تھے وہ بعد میں سبسیکوینٹلی کیئر ٹیکر منسٹر بھی بنے انرجی کے, محمد علی غلام محمد ان کا نام تھا. تو انہوں نے اس زمانے میں بھی اس میں کچھ نیگوشیشنز وغیرہ کر کے کچھ ریٹ کم کیے تھے. اب جو اس قسم کی کچھ خبریں آ رہی ہیں کہ آئی پی پی ایس کے ساتھ کانٹریکٹ ختم کر دیے جائیں, یہ تو میں نے دیکھا ہے کہ چیمبرز ایپٹما الگ الگ ریکویسٹ کرتے ہوئے, پلی کرتے ہوئے. دیکھیں بات یہ ہے کہ آئی پی پیز کے ساتھ جو ایگریمنٹ ہے نا, دے آر بیکڈ بائی دا سوورن گارنٹی آف گورنمنٹ آف پاکستان. سو آپ آئی پی پیز کے کانٹریکٹ ختم کرنے کا مطلب ہے کہ آپ خدا نہ خاصا ڈیفالٹ کر گئے. دس از ایکچولی اے فیک نیوز, یو کین سے دیٹ. فیک نیوز نہیں ہے, یہ لوگوں کی ایک خواہش ہو سکتی ہے, وشفل تھنکنگ ہو سکتی ہے, بٹ اس کو ایمیکیبلی ریزالو کرنا ہوگا. میرا یہ خیال ہے کہ پہلے بھی گورنمنٹ نے کسی حد تک ان کو کیا ہے, کچھ نہ کچھ ریٹس ریوائز کیے ہیں. آپ اس کے اوپر تھوڑا سا اسٹڈی کیجیے گا, اور نیکسٹ ٹائم جو ہے کسی انرجی ایکسپرٹ کو یا ان کو بلا کے ان سے پوچھیے گا. ٹو مائی نالج تھوڑا بہت ہوا ہے پہلے, بٹ آف کورس یہ پاکستان کے لیے تو 10 سینٹس پرائم منسٹر صاحب نے کیے ہیں فکس, بٹ یہ پاکستان کے لیے ایک چیلنج ہے آئی پی پیز کی وجہ سے, یا صرف آئی پی پیز کی وجہ سے نہیں بلکہ انرجی کاسٹ کے اندر آئی پی پیز بھی ایک ایشو ہے, اور لیکیج اور جو لائن لاسز ہے اور جو تھیفٹ ہے, یہ سارے جو سیگمنٹس ہیں, دیز آر دا ریزنس فار سو ایگزاربیٹنٹ پرائس کاسٹ آف الیکٹریسٹی. اینڈ کاسٹ آف الیکٹریسٹی کامن بندے کو بھی بڑا پریشان کر رہی ہے, اور جس کی وجہ سے سوشل انریسٹ ہونے کے بھی بہت زیادہ امکانات پیدا ہو جاتے ہیں. سو دس از اے ویری ویری امپورٹنٹ چیلنج فار گورنمنٹ ٹو ٹیکل, بٹ اونلی کہ آئی پی پیز کا ایک بلینکٹ اسٹیٹمنٹ دے دینی کہ ان کے ایگریمنٹ ختم ہو جائیں, دس از ناٹ این ایزی تھنگ ٹو. یا عثمان صاحب آپ سے پوچھوں گی, فارماسیوٹیکل سیکٹر کی بات ہو رہی ہے, تو جیسے میں نے پہلے کہا تھا کہ فارماسیوٹیکل سیکٹر از دی اونلی سیکٹر وچ فلفلز آلریڈی 90% آف ڈیمانڈ آف پاکستان. تو آپ کو لگتا ہے کہ فارماسیوٹیکل سیکٹر کے اندر بہت پوٹینشیل ہے, ایکسپورٹس کے حوالے سے بہت پوٹینشیل ہے, اور کتنا زیادہ ایکسپورٹ ہم کرتے ہیں, کیونکہ دیر آر آئی تھنک 830 فارماسیوٹیکل کمپنیز ان پاکستان. یس راؤنڈ اباؤٹ ہماری فارما انڈسٹری اباؤٹ 1000 مینوفیکچررز کے لگ بھگ ہے. ایکسپورٹ ہماری بہت کم ہے, اباؤٹ لیس دین $300 ملین, اور ہماری جو فارماسیوٹیکل مینوفیکچررز ایسوسیشن ہے اس نے کمٹ تو کیا ہے گورنمنٹ کو اباؤٹ $2 بلین کا ایک ٹارگیٹ ان دا نیکسٹ 2 years, وچ از ویری اٹینیبل, کیونکہ جو ہمارا نیبر ہے انڈیا وہ $25 بلین کی جنیرک فارماسیوٹیکل انڈسٹری کی ایکسپورٹ کرتا ہے. ہم بھی جنیرک فارما انڈسٹری ہیں. آپ اسے اندازہ لگائیں کہ ان کی انڈسٹری بہت ایوالو کر گئی, اور آج 400 ادارے ہیں جو امریکہ ایف ڈی اپروو پلانٹس ہیں, پاکستان کے پاس 0 ہیں. تو ادھر سے آپ آئیڈیا لگا سکتے ہیں کہ ان کی جو ایکسیس ٹو یہ اسٹرنجنٹ مارکیٹس ہے وہ ہوگی. جب تک ہماری ایکسیس ٹو یہ مارکیٹس نہیں ہوں گی, دوا مہنگی کہاں ہے, آج بھی ہم بات کرتے ہیں یورپ, کیا پورے دنیا میں ڈیمانڈ صرف ایف ڈی اے اپروو ہوئی ہے؟ نہیں, آئی مین یورپ اینڈ یو ایس. اگر آپ گلوبل چارٹ اسپینڈنگ کا دیکھیں, اٹس ویری آئی اوپننگ. افریقن مارکیٹ تو بہت زیادہ اٹس دیئر, لیکن وہ کہتے ہیں لو ہینگنگ فروٹس ہیں. اگر آپ گلوبل اسپینڈنگ آن ڈالرز دیکھیں نا, ایٹ ریٹیل فارمیسی لیول 75% ہیپنز ان لیس دین 20 کنٹریز, جس کے اندر یہ ویسٹرن یورپ کے لوگ ہیں جہاں $10 کی آج بھی پیراسیٹامول ملتی ہے. بقایا تمام 120 ممالک مل کے 25% آف اسپینڈنگ کرتے ہیں فارما میں. تو اگر آپ کی ایکسیس ان 8 to 10 کنٹریز میں نہیں ہے جہاں دوا آج ایک ایکسپینسو کموڈٹی ہے, تو آپ پھر وہ لو ہینگنگ مارکیٹس میں, ہم ابھی وہاں پہ بھی نہیں ہیں. وی آر ناٹ انٹو دی افریکن مارکیٹ. گلف میں بھی ہم نہیں ہیں. گلف کنٹریز میں ایک اپرچونٹی موجود ہے, اسپیشلی ناؤ ود دی, وہاں بھی ایکسپینسو ہی ہے فارماسیوٹیکل. جی, اور وہاں پہ سب سے بڑا ایشو گلف کنٹریز میں یہ تھا کہ دے ور پرائمریلی امپورٹنگ فرام امریکہ اینڈ یورپ, اور وہاں سے اب جا رہا ہے مہنگائی ان کو بھی ہٹ کی. پھر جو ان کی آئل بیسڈ اکانومیز ہیں, دے آر ٹرائنگ ٹو ڈائیورسفائی. تو وہاں پہ سعودی میں بہت ابھی ہماری ایک جو SIFC کے تحت جو ڈیلیگیشن بھی آیا, اس میں بات ہوئی کہ جوائنٹ وینچرز میں سعودی وانٹس ٹو ڈو اے لاٹ آف ورک ان فارماسیوٹیکلس, کہ جس میں آپ وہاں پہ جوائنٹ وینچرز کریں. اگین دے نیڈ ایف ڈی اے اپروو. نو, سعودی میں جس آپ کی آلموسٹ وہی ریگولیٹرز ہیں. دیکھیں ایف ڈی اے ایک معیار ہے, آپ اس کو کہہ سکتے ہیں, اینڈ اٹ از دی ٹفسٹ
in the world. आप तो फिर क्या इस UK मयार पे पाकिस्तानी जो मेडिसिन है वो पूरी उतरती है? अभी नहीं, लेकिन उस मयार को अटेन करना इतना मुश्किल नहीं, वो So मयार you started your comment in we need billions of dollars to approve. नॉट बिलियन, मिलियंस Millions, तो चाहिए, okay, चलें। मिलियंस तो हमें चाहिए, ताकि दो चीज़ें, एक्रेडिशन आपने ऊपर करनी है। देखें, हम आई वाज अ पार्ट ऑफ एन FDA प्रोग्राम, ये ट्रंप की एडमिनिस्ट्रेशन में हुआ था, जिसमें दे वर ट्राइंग टू सोर्स कंट्रीज जहाँ से अभी FDA दवा नहीं लेता, लाइक पाकिस्तान है और लैटिन अमेरिका की कुछ कंट्रीज थी, उसमें सिर्फ डॉक्यूमेंटेशन है, बट देयर आर सर्टन इक्विपमेंट्स जो आपको लेने पड़ते हैं, सर्टन थिंग्स दैट यू नीड, जो पाकिस्तान का रेगुलेटर नहीं मांगता, या जो डेवलपिंग कंट्रीज के रेगुलेटर्स जी, हैं वो नहीं मांगते, कीपिंग द करंट इकोनॉमिक कंडीशंस इन माइंड। लेकिन अमेरिका कहता है अगर आपने $10 की यहाँ पैरासिटामोल बेचनी है तो फिर आप उस लेवल का कैपेक्स करें। हम यही कहते हैं कि कैपेक्स अगर वहाँ करना है तो उसके लिए आप इंडस्ट्री को एटलीस्ट फैसिलिटेशन दे दें कि वो वहाँ पे एक्सपोर्ट ओरिएंटेड कैपेक्स करें। मुंबई में ऑफिस है FDA का, बेंगलोर में ऑफिस है FDA का, यहाँ नहीं है। वो तब आएगा जब आप वहाँ पे, वो कहते हैं ना एक बारिश का पहला कतरा, कि एटलीस्ट फर्स्ट कंपनी व्हेन विल गेट रजिस्टर्ड, तो वहाँ से फिर आज 400 कंपनियां हैं तो वहाँ पे है, बट एटलीस्ट अच्छा इसमें लॉबिंग की भी बहुत ज़रूरत है। जब हम US गवर्नमेंट से बात करते हैं या UK या यूरोपियन, वो कहते हैं आप तो हमें कहते हैं प्राइवेट सेक्टर, बट आपके जो DC में, वाशिंगटन DC में, लंदन में जो मिशंस हैं, वहाँ से हमें कभी ये पॉलिसी जो लॉबिंग है, देखिए इंडिया ने आज ये अटेन नहीं किया विदाउट लॉबिंग, वहाँ पे बहुत इफेक्टिव डिप्लोमेटिक लॉबिंग हुई है। ट्रेड अटैचीज को थोड़ा सा एक्टिव करना पड़ेगा कि इस चीज के ऊपर एटलीस्ट G2G जो इश्यूज हैं उनको सॉर्ट आउट। लास्ट ईयर एलिस वेल्स सेक्रेटरी ऑफ स्टेट थी, कपल ईयर्स अगो, वो आई थी यहाँ, और मेरी उनसे खुद जब बात हुई और उनको मैंने जब कन्विंस किया कि जी आपके हक में क्या पाकिस्तान से दवाएं लें, सस्ती मिलेंगी आपको, अच्छी मिलेंगी, तो उन्होंने कहा यार आपने मुझे कन्विंस कर दिया, हाउ कम आपके आज तक किसी सेनेटर ने या किसी लॉबियस्ट ने आगे हमसे चलें इस पे भी कैपिटल मज़ीद में बात बात होगी। नहीं अच्छा है कि ये हाईलाइट हुआ है, यकीनन इसके ऊपर काम होगा। मैं जासिम साहब से पूछूंगी, डॉक्टर साहब ये बताइए कि फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में भी पोटेंशियल है, यकीनन ज़्यादा दिखाई देता है, और अगर एटलीस्ट हम यहाँ पे खुश हो जाते हैं कि वी आर नॉट इम्पोर्टिंग सो मच, हम थोड़ा सा अपने लिए अपनी डिमांड को तो अपनी नीड को तो फुलफिल कर रहे हैं, तो व्हाट डू यू थिंक कि और सेक्टर्स जिनके अंदर, खासकर फूड सेक्टर के हवाले से बात हुई, फूड सेक्टर के अंदर भी अपनी डिमांड को फुलफिल करना, आपने स्टार्ट में अभी वीट और हम इसकी बात कर रहे थे, तो बम्पर क्रॉप्स ऑलरेडी हुई हैं हमारे पास, तो व्हाई नॉट वी डू सम वैल्यू एडिशन इन these kind of crops? जी देखें, वैल्यू एडिशन ऑब्वियसली नॉट ओनली इन एग्रीकल्चर, तमाम सेक्टर्स में हमें ऐड करनी है। अब अगर हम इसमें ओवरऑल देखते हैं ना, स्कोप का हमारे पास पोटेंशियल सबसे ज़्यादा किस तरह है, देखिए मैंगो वन एग्जांपल, उसके अंदर प्लानिंग की तरफ से और सर्टन और डायरेक्टिव्स जो हैं जिनकी तरफ से हमने एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री को स्पेशल पैकेजिंग प्लस क्वालिटी इन्हांसमेंट, वैल्यू एडिशन इन ऑल एग्रीकल्चर कैश क्रॉप्स की तरफ जो है सपोर्ट किया थ्रू PSTP फंड्स, ताकि आइंदा चंद सालों में वो ऐसे प्रोडक्ट बनाएं, ऐसी करें जो वैल्यू एडिशन हो। कहते हैं कि थाईलैंड का मैंगो ऐसा लगता है मेकअप किया हुआ मैंगो होता है, और यहाँ का बिल्कुल मैंगो ऐसे ही है। हालांकि ज़्यादा टेस्ट और अगर उसकी स्वीटनेस के हवाले से बात की जाए तो ऐसे ही है। पाकिस्तानी देखिए शेल्फ लाइफ भी बड़ा मैटर करती है, इसके अंदर जेनेटिक वेरिएंट्स हैं। अभी हाइब्रिड का नाम आपने बहुत सारा सुना होगा कि चाइना के अंदर हाइब्रिड फ्रूट्स, हाइब्रिड मार्केट बट बहुत दे आ आर गई है। लैक ऑफ टेस्ट। यस, अब उसमें पाकिस्तान के पास नेचुरल पोटेंशियल है, क्योंकि इसके अंदर सीजनल वेरिएशंस हैं, 4-5 सीजन्स, जो आपके 4 सीजन्स अक्रॉस द कंट्री हैं। अब क्वेश्चन सारा ये उठता है कि उसको एक्रेडिशन एक इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के ऊपर लेके आना, अपनी एक्सपोर्ट की जो क्वालिटी स्टैंडर्ड्स हैं उसको मीट करना, एंड देन इंटरनेशनल मार्केट को थ्रू गवर्नमेंट फैसिलिटेट करवाना। अगर FDA की तरफ से हमारी गवर्नमेंट जो है अगर उनको इंगेज करती है, अगर प्राइम मिनिस्टर या और कोई अपने एजेंडा में हमें से कोशिश करेंगे कि लेके भी आएँ, तो ऑब्वियसली इसका एक बड़ा पॉजिटिव इम्पैक्ट आएगा कि जितनी फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज़ हैं वो उनके स्टैंडर्ड्स को मीट करने में, और हम अगर फैसिलिटेट भी करें, अगर एक इंडस्ट्री भी आज FDA अप्रूव हम करवा लेते हैं पाकिस्तान में फार्मास्यूटिकल की, तो एक मार्केट है वो इस तरफ चलना शुरू हो जाएगी। तो सेम गोज फॉर एग्रीकल्चर, एक्रीडेशन स्टैंडर्ड्स। अच्छा, हर सेक्टर की एक अपनी डिमांड, एक अपनी फैसिलिटेशन क्यों है, और जिसको आप रूल आउट नहीं कर सकते क्योंकि वो हर सेक्टर की डिमांड है। देयर आर अ लॉट ऑफ सेक्टर्स जाहिर साहब जिनके अंदर काम हो सकता है। टेक्सटाइल इंडस्ट्री के अंदर इस बार बावजूद इसके कि बहुत ज़्यादा वो शोर करते हुए दिखाई दिए, लेकिन फिर भी 10% ग्रोथ देखी गई। IT सेक्टर इटसेल्फ 40% ग्रोथ ह्यूजली इस बार देखी गई। ये बड़ा एक अच्छा साइन है कि हम पाकिस्तानी जो एक्सपेक्ट कर रहे हैं, क्योंकि IT सेक्टर की जो ग्रोथ है वो मल्टीप्लाई होते हुए दिखाई दे रही है। आप क्या समझते हैं कि और मजीद सेक्टर्स गुंजाइश रखते हैं जिनके अंदर एक्सपोर्ट्स का भी पोटेंशियल है और साथ साथ अपने मुल्क की जो डिमांड है उसको भी फुलफिल करने का, उसको भी फीड करने का भी पोटेंशियल है? थैंक यू वेरी मच जी। देखिए हमारी जो मुल्क है ना वो 6th लार्जेस्ट पॉपुलस कंट्री इन द वर्ल्ड है। फिर लाइफ स्टॉक के हवाले से भी हम लोग 5th या 6th हैं।
ڈیری پروڈکٹس کے حوالے سے بھی ہم ایسے ہیں، لیکن صرف اور صرف پرابلم یہ ہے کہ ہم اس کی وہ جو نا ویلیو ایڈیشن نہیں کرتے. اب جہاں تک آئی ٹی کے حوالے سے بات کر رہی ہیں، بٹ رائس اس میں فینومینل ہے. رائس کے رائس اندر آپ کو پتہ ہے value رائس addition ہو رہا پاکستان ہے. ایکسپورٹ کر رہا تھا یو ایس اے اور یورپ میں، بٹ پھر ایونچولی کیا ہوا کہ انڈیا والوں نے ہمارا رائس دبئی منگوا کے اس کو اپنی پیکنگ کر کے بیچنا شروع کر دیا. ہمارا جو باسمتی رائس ہے، ہاں لیکن اس بار بمپر کراپ ہوئی ہے ہماری. بمپر کراپ اللہ کا شکر ہے، ہماری ساری جو ایگریکلچر پروڈیوس ہے وہ اچھی ہوئی ہے، جس کی وجہ سے ہماری اکانومی میں ریوائول بھی نظر آ رہا ہے. یہ ایک بڑا اچھا کام ہوا ہے. بٹ پوائنٹ ہم جو ڈسکس کر رہے ہیں ایکسپورٹ کے حوالے سے، ایکسپورٹ میں ویلیو ایڈیشن از ویری امپورٹنٹ. اب آ جاتے ہیں آپ آئی ٹی کے حوالے سے. آپ نے یہ تو بتا دیا کہ 40% انکریز ہوئی ہے، بیکاز دی کوانٹم واز ویری لیس، اس کا 40% آپ کو نظر آ رہا ہے. یہ 400% امپروو ہونی چاہیے، 4 ٹائمز امپروو ہونی چاہیے. اتنا زیادہ پاکستان میں پوٹینشیل ہے، بٹ اس کے لیے ہمیں آئی ٹی گریجویٹس چاہیے. اس آئی ٹی گریجویٹس کے لیے بہت زیادہ کام کرنے کی ضرورت ہے. آئی ریپرزینٹ capital market infrastructure institutions, so I keep on going to Karachi. اس کمپنیز کے بورڈ پہ ڈائریکٹر ہوں. اتنے زیادہ ہمارے آئی ٹی کے جو اچھے ریسورسز ہیں، چاہے وہ لڑکا ہو چاہے لڑکی ہو، ان کو جابز مل رہی ہیں. نو ان کو جابز مل رہی ہیں سعودی عرب اور مڈل ایسٹ میں، اور دھڑا دھڑ پاکستان سے جاب چھوڑ کے وہ باہر جا رہے ہیں. سو دیر از اے ڈائر ریکوائرمنٹ اینڈ نیڈ آل اوور دا ورلڈ، اکاؤنٹنٹس کی اور آئی ٹی گریجویٹس کی. تو پاکستان کو وہ بچے بچیاں تیار کرنے کی بہت اشد ضرورت ہے، اور یہ ہم لوکل ہم یہاں پر بھی ان کو کر سکتے ہیں، اور پھر وہ ایکسپورٹ بھی اگر ہیومن ریسورس ہوتی ہے تو وہ بھی پیسے کما کے یقیناً پاکستان میں پیسے بھیجیں گے. سو اس کے لیے بھی نا، جیسے پہلے بات ہوئی، جیسے سارے ہم چاروں کے چاروں بندے یہی بات کر رہے ہیں کہ دیر آر سو مینی تھنگز وچ کین بی ڈن. We all know the problems, we almost know the solutions as well, but will ہونی چاہیے اسٹرانگلی اس پہ کام کرنے کے لیے سارے اداروں کو مل کے کام کرنا. عثمان صاحب، آئی ٹی کے حوالے سے تو ہم پہلے بھی کچھ پروگرامز کر چکے ہیں، اور آئی ٹی کا زاہد صاحب نے بھی ذکر کیا کہ ایک کانسیپٹ ہے ہمارے پاس کہ برین ڈرین ہو رہا ہے. ریمیٹنسز کے حوالے سے ہم نہیں دیکھتے کہ ہمارے ریمیٹنسز اس بار اتنے آئے کہ ایکسپورٹ سے بھی آگے بڑھ گئے. تو کیا لگتا ہے آپ کو کہ انڈیا نے بھی، اگر تھوڑا سا ہم اپنے نیبرہڈ کی ایگزامپل لیں یا چائنا کے حوالے سے، چائنا میں تو خیر خود اتنا کام ہے کہ وہیں پہ ہی ساری ان کی پاپولیشن ہے، بٹ اگر ہم تھوڑا سا نیبرہڈ کی ایگزامپل لیں تو انہوں نے اپنے تمام جو ہیومن کیپٹل تھا اس کو کام پہ لگایا، وہ پوری دنیا میں پھیل گئے. ناٹ ان سنگل سیکٹر، آئی ٹی کے حوالے سے نہیں بات کریں، باقی اور بہت سارے ایسے سیکٹرز ہیں جن کے وہ سی ای اوز اور جا کے مینیجنگ ڈائریکٹرز لگ گئے، اور پھر انہوں نے اپنے ملک کو سپورٹ کیا. وائی ناٹ دس فارمولا گوز وتھ پاکستان، کیونکہ ہمارے پاس یہ آپشنس موجود ہوں، ریمیٹنسز ہمارے بڑے ہیں. اگر کوئی انڈیویجول یہاں سے جائے گا تو ریمیٹنسز تو اپنے ملک کو ہی بھیجے گا نا. جی بالکل. اور ہمارا جو المیہ آئی گیس دوسری ایکسپورٹس میں ہے کہ ہم نے ویلیو ایڈڈ کموڈیٹیز ایکسپورٹ نہیں کی. یہی ہمارا مسئلہ لیبر میں بھی رہا. ہم ایکسپورٹر تھے آف معذرت کے ساتھ لیبر اینڈ لو اسکلڈ مین پاور کے. مڈل ایسٹ میں ہماری مین پاور جاتی تھی، ہماری یورپ میں یا یو ایس میں بھی بہت کم جاتی تھی، لیکن وہ ایک لو ارننگ لیبر ہوتی تھی، ہائی اسکلڈ لیبر نہیں تھی. اور وہ بیک ٹو ظاہر لطیف صاحب پوائنٹ کہ آپ نے ان کو تیار کرنا ہے گریجویٹس کو. دیکھیں ایجوکیشن از دی کی. اگر آپ کی ایجوکیشن ہی اس لیول پہ نہیں ہے جہاں سے obviously دیکھیں آپ کی ووکیشنل ٹریننگ از نیڈیڈ. چلیں میں یہ نہیں کہتا کہ آپ پی ایچ ڈیز پیدا کریں، لیکن کم از کم آپ ٹیکنیکل لیبر تو اچھی پیدا کریں، آپ ان کی اپ لفٹنگ آف اسکلز کریں. انڈیا کی اگر ہم بات کریں، آج ایم آئی ٹی ایک ادارہ ہے امریکہ میں، اس کے مقابلے میں جو انڈیا کے ٹیک ادارے ہیں ڈائریکٹلی سلیکون ویلی وہاں سے ہائر کرتی ہے. یہ معیار ہے ان کے اداروں کا ایجوکیشن اب ہمیں بھی جو ہے وہ اس کے اوپر کام کرنے کی ضرورت ہے. تو جب آپ کی ٹیکنیکل لیبر کی سکلز بڑھیں گی، ہینس وہ جا کے وہ مینیجیریل یا آپ کہہ لیں مڈ ٹیئر یا سیکنڈ ٹیئر آف مینجمنٹ میں جا پائیں گے، جہاں سے جس کو ہم سی سویٹ کہتے ہیں کہ وہاں پہنچ پائیں گے، اور وہاں سے پھر آپ کو وہ دے سکیں گے جہاں انڈیا پہنچ گیا ہے. انڈیا میں ہم یہ بات کرتے ہیں کہ ان کے سی ای اوز گلوبلی فارچون 500 کمپنیز کو لیڈ کرتے ہیں. ہمارے تو مڈل ٹیئر مینجمنٹ میں بھی نہیں نظر آتے آپ کو. رائٹ. تو ہمیں تھوڑا سا ووکیشنل ٹریننگز اور خاص کر ایجوکیشن پوائنٹ آف ویو سے کام کرنا پڑے گا ٹو بلڈ ٹو ایکسپلور آل ڈائریکشنز. جی اینڈ دو سلیکٹ سیکٹرز کہ ان کو آئیڈینٹیفائی کر لیں، جیسے ہم نے بات کی کہ اس سے بیونڈ ہو جائیں ایکسپورٹ سیکٹرز، ان پہ ایک ہولسٹک پالیسی ہو. ہیلتھ کیئر کے حوالے سے بہت ڈیمانڈ ہے. یس جو نو نرسنگ کی، میل اینڈ فیمیل نرسنگ کی بہت زیادہ ڈیمانڈ ہے. اولڈ ایج اولڈ ہومز جو جس کو کہتے ہیں، اس کے لیے بہت ڈیمانڈ ہے، بٹ اس کے لیے وہ جو چاہتے ہیں کہ اسکلڈ لوگ ہوں.
अनस्किल्ड जो हैं वो नहीं होने चाहिए, तजर्बे नहीं क्योंकि करने। नहीं है। सो वो उसके लिए पाकिस्तान में कोई बहुत बड़े इंस्टीट्यूशन होने चाहिए जो तैयार करे। और दूसरी बात मैं बताऊं, जो रेमिटेंस वाला मामला है ना, पाकिस्तान की सबसे बड़ी रेमिटेंस सऊदी अरब से आती है। लेकिन वो लेबर क्लास होती है। मैं बता रहा हूँ ना आपको, सेकंड नंबर पे आती है मिडिल ईस्ट से। यूरोप अमेरिका से रेमिटेंस नहीं आती। यूरोप अमेरिका में जब जाते हैं लोग तो उनको एक नज़र आ रहा होता है कि हम यहाँ पे ग्रीन कार्ड ले लेंगे, सिटीजनशिप ले लेंगे, तो वो वहाँ पे एसेट बनाना शुरू कर देते हैं। यहाँ की लेबर क्लास, उनको पता है कि हम 50 साल भी यहाँ रहेंगे, हम सिटीज़न नहीं बन सकेंगे, लिहाजा दे सेंड मनी बैक टू पाकिस्तान। तो इस वजह से वहाँ से ज़्यादा हमें रेमिटेंस आती है। वेल, ये भी मैंने कहा गुफ्तगू आपको जारी बता है, बहुत डिटेल बात हो रही है, बट वी आर रनिंग आउट ऑफ टाइम। थैंक यू सो मच ज़ाहिर लतीफ़ साहब, डॉक्टर जासिम एंड उस्मान शौकत साहब, आप तीनों ने प्रोग्राम में ज्वाइन किया। आज के दिन हमने डिटेल डिस्कशन की अबाउट वैल्यू एडिशन, फैसिलिटेशन टू बिजनेस कम्युनिटी, और ख़ासकर बिजनेसेस की ग्रोथ के लिए जो फैसिलिटेशन रिक्वायर्ड है वो आज हमने टिपिकली डायसेक्ट की, और यकीनन इसके ऊपर मज़ीद भी काम होगा, और आने वाले दिनों में जितनी अभी बेहतरी हुई है वो अभी यकीनन ये जारी है, लेकिन इसके अंदर मज़ीद बहुत गुंजाइश है। दैट्स इट। इसी नोट पर प्रोग्राम को वाइंड अप करते हैं, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।